बादशाह जिन्नात की हाजिरी और वो भी नादे अली के जरिए। जी हाँ, बादशाह जिन्नात को आप सिर्फ और सिर्फ 1 से 3 दिन में हाजिर करें और वो भी नादे अली की मदद से। जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बता चुका हूँ कई बार कि अल्लाह के फजल से, मौला अली के करम से, जी हाँ, उनकी रहमत और उनके फजल के तवस्सुल से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं नादे अली शरीफ का आमिल हूँ। और मैं आप लोगों को वक्तन फ़ौक्तन नादे अली पर मुख्तलिफ इक़साम के अमाल बताता हूँ दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ नादे अली के ज़रिए बादशाह जिन्नात की हाज़िरी। जी हाँ, ये हाज़िरी इतनी मुजर्रब है, इतनी अथेंटिक है कि 1 से 3 दिन में आप कर लेंगे, लेकिन शर्त है आप नादे अली के आमिल हों। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बादशाह जिन्नात की हाज़िरी, जी हाँ, वो भी नादे अली से। नादे अली, जी हाँ, नादे अली मज़हरुल अजाइब तजदहुन लका फिल नवाइब कुल्लु हम्मन व गम्मन सयंजलि बि अज़मतिका या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह बिनबुव्वतिका या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन व बिवलायतिका या अली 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 या अली। इस तरह, जी हाँ, यही तरीका है नादे अली के जिन्नात को बुलाने का या बादशाह जिन्नात को हाजिर करने का, या उन जिन्नात से अपना कोई भी बड़ा मकसद, बड़ा काम आप लोग लेना चाहते हैं तो वो भी आप इस ही अमल की बदौलत ले सकेंगे दोस्तों। नादे अली का ये नादिर नायाब अमल, ये नादिर नायाब तोहफा जो मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ, इसकी इजाज़त उन तमाम बहन भाइयों को, उन तमाम दोस्तों अहबाब को होगी जो अपने इस चैनल, जी हाँ, अपने इस चैनल स्पिरिचुअल क्योर 369 का मेंबर होगा, उसका सब्सक्राइबर होगा, इस फैमिली का हिस्सा होगा। उन तमाम अहबाब को इस अमल की इजाज़त है। नीज़ वो नए मेंबर जो अभी शामिल हुए हैं, जो इस वीडियो को लाइक करेंगे, इसको चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे, उनको भी इस अमल की इजाज़त होगी दोस्तों। अब अमल की तरफ आते हैं। करना आपने क्या है? जी हाँ, करना आपने क्या है? करना आपने यूँ है कि सबसे पहले जब अरूज माह हो, यानी कि जिस तरह कल या परसों जिलहज का चांद नज़र आ जाएगा, आपने पहले 2 दिन गुजारने हैं। तीसरे दिन कोई भी दिन हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तीसरे दिन आप लोग ताज़ा गुस्ल फरमाएंगे। ताज़ा गुस्ल करने के बाद आप लोगों ने 2 रकात नमाज नफल पढ़नी है क़ज़ाए हजात की नीयत से। ये आपने पढ़ ली। आपने कोई अच्छा सा हस्बे मकदूर, जितनी आपकी कुदरत, अल्लाह ताला ने जितनी आपको ताकत दी है, जितनी आपके पास हिम्मत है, जितना आपके पास पैसा है, उसके हिसाब से आप लोग हज़रत अली की न्याज देंगे। जी हाँ, न्याज देंगे। न्याज में कोई बना हुआ मीठा आपने बाजार से नहीं लाना, बल्कि खुद आपने हलवा पर या खीर पर ये आपने पकानी है, मौला अली की न्याज देनी है। उसमें से आपने कुछ हिस्सा उस मीठे में से निकालना है, किसी बर्तन में, मट्टी के कूंडे में बेशक, या मट्टी के प्याले में डालकर छत पर अपनी, जहाँ पर आप अमल कर रहे हैं, घर की छत पर या बाहर किसी खुली जगह पर आपने रख आना है। और साथ ये कहना है कि ए नादे अली के खादमीन, जिन्नात, मौकलात, ये तुम्हारी न्याज है, ये तुम्हारी भेंट है, इसको लो और मौला अली सरकार के नाम पर मेरे पास हाजिर हो जाओ। जी हाँ, इसको लो और मौला अली के नाम पर मेरे पास हाजिर हो जाओ। आप लोग घर आ जाएंगे दोस्तों। आपने 100 मरतबा, जी हाँ, 100 मरतबा आपने नादे अली पढ़ना है। इस तरह पढ़ना है आपने। नादे अली आपने पढ़ लिया। नादे अली मज़हरुल अजाइब तजदहुन लका फिल नवाइब कुल्लु हम्मन व गम्मन सयंजलि बि अज़मतिका या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह बिनबुव्वतिका या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन या मुहम्मदिन व बिवलायतिका या अली या अली या अली। आपने नादे अली पढ़ लिया। जब या अली पर आप पहुंचेंगे, आपने या अली की तकरार शुरू कर देनी है। या अली या अली या अली या अली, मुंह में पढ़ें, जुबान से पढ़ें। जगह आपने अलग थलग रखनी है। कमरे में आपके जो है ना मौतर हो, खुशबू जल रही हो। हिसार की आपको ज़रूरत नहीं कि नादे अली खुद इंतहाई बड़ा हसार है दोस्तों। फिर भी अगर आप मुब्तदी हैं, नए अमल करने वाले हैं, नया काम करने वाले हैं, तो आप लोग जो है वो आयतल कुर्सी 3 मरतबा पढ़कर अपना हिसार कर लें। हिसार करने के बाद आपने उस जगह पर बैठ जाना है। नादे अली जिस तरकीब से मैंने आपको बताया है, आपने पढ़ना शुरू करना है
اور جب یا علی پر پہنچیں گے تو آپ نے یا علی کی تکرار شروع کر دینی ہے، یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو۔ اس طرح آپ نے کم از کم 4 سے 5 منٹ کرنا ہے دوستو، جی ہاں 4 سے 5 منٹ کرنا ہے دوستو۔ تھوڑی سی محنت ہے، 2-4 گھنٹے اگر آپ لگا لیں گے نا تو ہمیشہ دعائیں دیں گے۔ 1 سے 3 راتوں کا جس طرح میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں عمل ہے۔ ہر دفعہ نعت علی شریف پڑھنے کے بعد آپ نے 3 سے 4 منٹ یا علی کی تکرار کرنی ہے۔ اگر آپ کا باطن روشن ہے، آپ کا قلب چل رہا ہے، آپ کا وجدان، آپ کی باطنی آنکھ جاگرت ہے، آپ جنات موکلات کو دیکھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز یہ بادشاہ جنات حاضر ہو یا جنات کا کوئی گروہ حاضر ہو، وہ آپ کو نظر آئے گا ظاہری حالت میں، جی ہاں ظاہری حالت میں وہ آپ کو نظر آئے گا۔ جب وہ آپ کے پاس حاضر ہوں گے وہ آپ کو سلام کریں گے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بتائیے آپ نے ہمیں کس مقصد سے حاضر کیا، کس مقصد سے بلایا ہے۔ اگر تو بادشاہ جنات ہے تو آپ اس سے یہ کہیں گے کہ اے بادشاہ جنات، آپ مولا علی کے خادم ہیں، آپ مولا علی کے مرید ہیں، میں بھی الحمدللہ ان کا مرید ہوں، ان کا خادم ہوں مولا علی سرکار کا، تو میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ میرا یہ کام ہے، یہ مقدور ہے، اس کو سرکار علی کے واسطے ان کے نام کے صدقے سے پورا کیا جائے، یا مجھے کوئی جنات خادمین عطا کر دیے جائیں اگر آپ ہمیشہ اپنے پاس جنات کو رکھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز وہ، جی ہاں وہ بادشاہ جنات آپ کا اگر کوئی کام اگر آپ نے کہا ہے تو انشاءاللہ العزیز چٹکیوں میں پل بھر میں آپ کا وہ کام ہو جائے گا، جتنا مرضی بڑا کام ہو آپ کا۔ اگر آپ لوگ کوئی جنات یا کوئی جن مانگتے ہیں، کوئی خادمین مانگتے ہیں اس بادشاہ جنات سے، تو وہ آپ کو وہ بھی پرووائڈ کر دے گا جو آپ کے ساتھ ہمیشہ رہے گا۔ دوستو بادشاہ جنات کو آپ مہینے میں 1 سے 2 بار ہی بلا سکتے ہیں اس عمل سے۔ ہاں اگر آپ ان سے کوئی خادم جن طلب کر لیتے ہیں تو آپ اس کو اپنے ساتھ رکھ سکتے ہیں، وہ آپ کا ہر کام کرے گا، جس کام کے لیے بھی آپ اس کو کہیں گے وہ جائے گا، وہ کام کرے گا آپ کا۔ اگر جائز کام ہے تو مولا علی سرکار کا خادم جن ہے صرف جائز کام ہی کرے گا، ناجائز کام ہرگز نہیں کرے گا، بلکہ آپ سے ناراض ہو جائے گا اور آپ کو چھوڑ کر چلا جائے گا اور دوبارہ کبھی اس عمل سے آپ حاضری نہیں کر سکیں گے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ تو دوستو آپ نے اس عمل کو جنات کی حاضری کے بعد بھی آپ کا یہ عمل پورا ہو جاتا ہے، ایک تعداد مقرر کر کے، یا وہ بادشاہ جنات ہی آپ کو یہ بتا دے گا کہ اس عمل کو آپ نے کتنی تعداد میں پڑھنا ہے روزانہ۔ ایک مخصوص چھوٹی تعداد کیجئے گا، 11 دفعہ 21 دفعہ 33 دفعہ، جو آپ آسانی سے روز پوری کر سکیں۔ کوئی اتنی بڑی شرط یا اتنی بڑی بات نہ کر لیجئے گا، جو اتنی تعداد نہ کر لیجئے گا جس کو آپ پورا نہ کر سکیں، ورنہ یہ جنات یہ لوگ جو ہیں یہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ یہ عمل تھا دوستوں، میں نے آپ کو A to Z اس کا بتا دیا، A to Z سمجھا دیا۔ امید ہے آپ کو عمل پسند آئے گا، عمل پسند آیا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو، اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے رزق میں وسعت عطا فرمائے، ہمارے دسترخوانوں کو وسیع کرے، ہمیں صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ دوستوں میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، آج میری سالگرہ تھی، 47 سال کا الحمدللہ ثم الحمدللہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ مولا علی سرکار کے صدقے میں اپنی رحمتیں اسی طرح مجھ پر بنائی رکھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ پاک صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے اسی طرح مجرب، سچے اور صدری عملیات مجھے پیش کرنے کی توفیق عطا فرماتا جائے۔ آپ لوگوں نے جو محبت مجھے دی ہے میں تہ دل سے اس کا شکر گزار ہوں۔ آپ لوگوں کی محبت ہے، 4 مہینوں میں الحمدللہ 11,000 سبسکرائبر، ہمارا اگلا ٹارگٹ ہے اب 1 لاکھ سبسکرائبر، 100 کے کا، جی ہاں ہمارا اگلا ٹارگٹ ہے اب 100 کے کا۔ انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کی دعاؤں سے، آپ لوگوں کی محبت سے ہم بہت جلد انشاءاللہ تعالی بہت جلد اسلامک وظائف کا سب سے بڑا چینل بنیں گے بفضل اللہ۔ یہ میرا جو ہے نا وہ آپ لوگوں سے وعدہ ہے کہ جینون اتھینٹک مجرب عمل آپ لوگوں کے لیے پیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ میری اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے اور آپ لوگوں کی محبتیں اسی طرح میرے ساتھ رہیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم پر کرم کرے، ہمارے گھروں میں امن و سکون لائے۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ حافظ۔